अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिफ जट और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल MLC उर्दू। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके और आप हमारे चैनल के ऊपर दिए गए मालूमाती फीचर्स के बारे में जान सकें कि हम यहाँ पे इस्लामाबाद या पाकिस्तान के बड़े शहरों के अंदर कायम हाउसिंग सोसाइटीज़ उनके बारे में आपको बताएं, या कोई बिजनेस के बारे में बात करते हैं तो वो भी आप तक पहुंचे, या हम करंट अफेयर्स के हवाले से कोई बात करते हैं तो वो भी आप तक पहुंचे। हम अपनी बातों को बड़ा वेरीफाई करते हैं, उसके बाद जाके हम आप तक पहुंचाते हैं। हमारी हमेशा से यही कोशिश रही है कि हम आपको गलत इंफॉर्मेशन ना दें, बिल्कुल सही और हकीकत के ऊपर मबनी जो वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाएं ताकि आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़ सके। और अब हम आपको किसी सोसाइटी के बारे में बताएंगे, या कहीं पे कंस्ट्रक्शन के हवाले से बताएंगे, या किसी हाउसिंग प्रोजेक्ट के अंदर डेवलपमेंट स्टेटस बताएंगे कि उसके तरक्याती मंसूबे कहाँ तक मुकम्मल हो चुके हैं, कौन से ब्लॉक्स बन चुके हैं। ये सारी हम अपने आने वाली वीडियोस में आपको बताते रहेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम हर शहर के अंदर जिस सोसाइटी के बारे में आपको बताएंगे, जैसे कि आजकल हम इस्लामाबाद के अंदर बता रहे हैं, तो इस्लामाबाद की जिस सोसाइटी का बताएंगे वहाँ पे हमारे जो टीम मेंबरान हैं उन्होंने कुछ डीलर्स को वेरीफाइड किया है। उनके बारे में एक पूरा सर्वे हुआ है कि वहाँ पे कौन से डीलर्स ऐसे हैं जो ईमानदारी के साथ काम कर रहे हैं, जिनकी मार्केट के अंदर इज्जत भी है, जो बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। ठीक है, तो आज हम जिस सोसाइटी के बारे में बताने जा रहे हैं वो है पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी इस्लामाबाद। तो इसके बारे में तफसीली तौर पे मुख्तसर अंदाज में हम आपको बताएंगे ताकि आपको पता चल सके कि इस वक्त इस्लामाबाद में पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी का जो मौजूदा स्टेटस है वो क्या है, उसके तरक्याती मंसूबे कहाँ तक मुकम्मल हो चुके हैं, वहाँ पे रेट क्या चल रहे हैं। ये सारी बातें हम आपको अभी बताते हैं, वीडियो पूरी देखिएगा। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस्लामाबाद के एक मशहूर और एक लग्जरी रिहायशी मंसूबे पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद के बारे में। इस वीडियो में आपको क्या मिलेगा? सोसाइटी का तारुफ, लोकेशन, ब्लॉक्स और प्लाट्स की तफसील, सहूलतें और तरक्की की मौजूदा हालत, और सबसे अहम मौजूदा कीमतें। मौजूदा कीमतें मतलब उनका करंट रेट प्लान क्या चल रहा है, वहां पे आप कितनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और आप को किस बजट में आपको वहाँ पे जो आप खरीदारी कोई प्लॉट लेना चाहते हैं या घर लेना चाहते हैं तो आपको आसानी से मिल जाएगा, ताकि आप जब इस सोसाइटी को विजिट करने जाएं या इस सोसाइटी का के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो आपके जहन में हो कि हमारे पास इतना बजट है तो हम यहाँ पे कौन सी इन्वेंट्री खरीद सकते हैं। अच्छा, इसका तारुफ ये है कि पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद के विजन ग्रुप का मंसूबा है, जिसके मालिक मारूफ सियासी और कारोबारी शख्सियत अब्दुल अलीम खान है। ये सोसाइटी CDA से NOC अप्रूव्ड है सोसाइटी है, जो जदीद सहूलतें और खसूसियत खूबसूरत इंतहाई खूबसूरत माहौल की वजह से बहुत तेजी से डेवलप हुई है और हो भी रही है। इसकी लोकेशन जो है, ये हाउसिंग सोसाइटी मलोट रोड पर वाकया बिल्कुल बहरिया इनक्लेव इस्लामाबाद के सामने है। यहाँ तक रसाई बहुत आसान है क्योंकि कुरी रोड और जिना एवेन्यू के जरिए सोसाइटी के अंदर 200 फीट चौड़ा मेन बिलवार्ड दाखिल होता है। और इसके जो मतलब आपको कोई रश नहीं मिलेगा, कोई सिग्नल फ्री ये रोड है, यहाँ पे सिग्नल नहीं है। और एक बेहतरीन खूबसूरत मतलब कह सकते हैं कि आपका सफर जो है सोसाइटी तक होता है। इसके ब्लॉक्स और प्लॉट्स जो हैं, ये मंसूबा मुख्तलिफ ब्लॉक्स में तकसीम है। जैसे कि इसका सबसे जो अच्छा ब्लॉक है वो ओवरसीज ब्लॉक है, फिर A ब्लॉक है, B ब्लॉक है, C ब्लॉक है, D ब्लॉक है, E ब्लॉक है, F ब्लॉक है और J ब्लॉक है। इनके साइजेस क्या हैं, यहाँ पे प्लॉट्स के साइजेस क्या हैं, तो वो है 3.5 मरले के प्लॉट भी यहाँ पे आपको मिलते हैं, 5 मरले के प्लॉट भी आपको मिलते हैं, 8 मरले के प्लॉट भी आपको मिलते हैं, 10 मरला 1 कनाल और 2 कनाल के बड़े प्लॉट्स भी यहाँ पे हैं। इसके अलावा आपको कमर्शियल प्लॉट्स भी यहाँ पे मिलते हैं, वो भी दस्तयाब हैं। यहाँ पे साफ पानी की सहूलत दी गई है, गैस और बिजली यहाँ पे मौजूद है, कुशादा सड़कें हैं और ग्रीन एरियाज हैं। ये बड़ा खूबसूरत पहाड़ों के दामन में और पहाड़ों के ऊपर बना हुआ ये बड़ा प्यारा हाउसिंग मंसूबा है। अगर आप इस्लामाबाद के अंदर
ایک اچھے منصوبے کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ میرے خیال میں آپ کو نقصان نہیں ہوگا. یہ لو رسک نہیں بلکہ زیرو رسک جو ہے انویسٹمنٹ پلیس ہے کہ یہاں پہ آپ اپنی سرمایہ کاری کریں اور یہاں پہ بے فکر ہو کے آپ اپنے پلاٹ لیں. لینے کے بعد یہاں آپ کو پروفٹ، آج آپ نے بائی کیا کل آپ کو پروفٹ ملنا شروع ہو جائے گا. یہ ایسا منصوبہ ہے. کچھ بلاکس ایسے ہیں جیسے معذرت کچھ بلاکس ایسے ہیں جیسے اے اور بی، وہ مکمل تیار ہو چکے ہیں اور وہاں پوزیشن بھی دی جا رہی ہے، قبضے بھی دیے جا رہے ہیں، جس کو کہتے ہیں قبضہ ملنا، کہ آپ کو پلاٹ کا قبضہ مل جاتا ہے، آپ وہاں پہ اپنا گھر بنا سکتے ہیں. فوری طور پہ آپ جاتے ہیں اے بلاک یا بی بلاک میں، آپ اپنی پسند کا پلاٹ خریدتے ہیں، آپ اپنے نام پہ ٹرانسفر لیتے ہیں، اس کے بعد پوزیشن لیٹر آپ کو مل جاتا ہے، آپ اس کے اوپر اپنا گھر شروع کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، کنسٹرکشن تیزی سے کر سکتے ہیں. باقی بلاکس میں تیزی سے کام جاری ہے، کام رکا نہیں ہے. یہاں پہ سڑکیں، مین گیٹ اور انفراسٹرکچر جو ہے وہ تیزی سے تعمیر ہو رہا ہے. تقریباً اس کا 60% جو ترقیاتی کام مکمل ہو چکا ہے. اچھا، اس کے اندر اب آپ کو سب سے اہم جو بات ہے وہ سنیے گا کہ اگر 3.5 مرلے کا پلاٹ آپ نے لینا ہے تو یہاں پہ آپ کو 30 سے 45 لاکھ روپے میں مل جاتا ہے، آسانی سے مل جاتا ہے. کچھ مناسب قیمت پہ بھی مل جاتا ہے، کچھ مہنگا بھی ہے. تو ڈیپینڈ آن لوکیشن کہ آپ کون سی لوکیشن کا پلاٹ خرید رہے ہیں اور وہاں پہ مطلب اس کے حساب سے آپ کو پارک ویو، پارک فیسنگ جیسے ہوتا ہے، نیئر ٹو کمرشل ہوتا ہے، سن رائز ہوتا ہے، سن سیٹ ہوتا ہے، کارنر ہے، سیکنڈ کارنر ہے، مین بلیوارڈ کا ہے، یا مطلب مختلف معذرت چاہتے ہیں مختلف جگہوں پہ آپ اپنا جو ہے نا پلاٹ اس حساب سے خرید سکتے ہیں. لیکن ایوریج جو میں نے آپ کو ریٹ پلان بتایا ہے وہ 30 سے 45 لاکھ روپے میں آپ کو مل جاتا ہے. آگے آتے ہیں 5 مرلہ پلاٹ کی قیمتیں. تو یہاں پہ 5 مرلہ پلاٹ کی قیمت 35 لاکھ سے 65 لاکھ تک ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ سوسائٹی شروع ہوئی تو 22-23 لاکھ روپے میں 5 مرلے کا پلاٹ مل رہا تھا. مطلب 20 سے 25 لاکھ کے درمیان میں یہاں پہ پلاٹ مل جاتا تھا آسانی سے. آج چند سال پہلے کی بات ہے، یہ بہت پرانی بات نہیں ہے، کوئی 20-30 سال 10 سال 15 سال پرانی بات نہیں ہے. یہ بالکل چند سال پہلے کی بات ہے کہ 20-22 لاکھ کا 25 لاکھ کا یہ پلاٹ تھا، پھر 28 لاکھ کا ہوا، پھر 32 لاکھ کا ہوا، اور آج یہاں پہ 35 لاکھ سے 65 لاکھ تک جو ہے نا 5 مرلے کا پلاٹ ہے. 8 مرلے کا پلاٹ جو ہے وہ 70 لاکھ سے 75 لاکھ تک ہے. 10 مرلے کا پلاٹ 70 لاکھ سے 1 کروڑ 20 لاکھ تک ہے. 1 کنال کا پلاٹ 1 کروڑ 25 لاکھ سے 2 کروڑ تقریباً 50 لاکھ تک مل جاتا ہے، ڈیپینڈ آن لوکیشن. 2 کنال کا 4 سے 4.5 کروڑ میں مل جاتا ہے. اچھا، یہ جو میں نے ریٹ بتائے ہیں ڈیفرنٹ، مطلب 30 سے 35، 35 سے 45، 45 سے 50، یہ جو ریٹ بتا رہا ہے یہ بلاکس کے حساب سے ہے کہ ڈیولپ پلاٹ، پوزیشن والا پلاٹ ذرا مہنگا ہے، اور جو تھوڑی دیر بعد پوزیشن جس کو ملنی ہے یا جو بلاکس ابھی تیار نہیں ہوئے تو وہ تھوڑا سستا ہے. اگر آپ شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایسے بلاکس میں انویسٹمنٹ کریں جس کا تقریباً 50% کنسٹرکشن یا تعمیراتی منصوبے جو ڈیولپمنٹ ہے وہ مکمل ہو چکا ہو اور بقایا 50% رہ چکا ہو. تو اس کی مطلب نان ڈیولپ اور ڈیولپ کے درمیانی ایریا میں، کہ جہاں پہ ڈیولپ ایریا ختم ہو رہا ہے اور نان ڈیولپ شروع ہو رہا ہے، وہاں پہ آپ پلاٹ خرید لیں تو وہ آپ کو ایک اچھا پروفٹ دے جائے گا اگر لانگ ٹرم. اگر شارٹ ٹرم کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ ڈیولپ پلاٹوں میں جو ہے نا انویسٹمنٹ کریں. ابھی بھی مطلب وہاں پہ بہت یہ ریٹ ہائی ہوں گے، تھوڑا سا مارکیٹ سٹیبل ہونے کی دیر ہے. اس وقت خریداروں کے لیے بہترین جو ہے نا سنہری موقع ہے خریداری کرنے کا. اور جو ہیں بیچنے والے وہ مارکیٹ کے ہاتھوں تھوڑا سا پریشان ہیں کہ مارکیٹ سٹیبل نہیں ہو پا رہی، لیکن اس وقت انویسٹمنٹ کرنے کا ایک بہترین موقع ہے. تو یہ بلاکس کے حساب سے میں نے آپ کو ریٹ بتائے ہیں. تو اور دوستو، یہ تھی پارک ویو سٹی اسلام آباد کی مکمل تفصیل. اگر آپ اسلام آباد میں پرامن اور پرکشش رہائش چاہتے ہیں تو یہ ایک بہترین آپشن ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کون سا بلاک زیادہ پسند ہے. آپ نے اگر وزٹ کیا ہے یا آپ وہاں پہ وزٹ کر کے آئے تو اگر آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تب بھی.
اور اگر آپ وہاں پہ کسی ویریفائڈ ڈیلر، کسی اچھے ڈیلر تک رسائی چاہتے ہیں تو پھر بھی آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم انشاءاللہ بغیر کسی فیس کے، بغیر کسی کمیشن کے، بغیر کسی چارجز کے ہم آپ کو مکمل رہنمائی دیں گے، مکمل آپ کی خدمت کریں گے، اور تاکہ آپ کا سرمایہ محفوظ رہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.